तालीम को देखकर बहुत आवाम ऐसे हैं कि मतलब कोई रिइंफोर्समेंट नहीं कर रहा है, कोई ज्यादा अहमियत नहीं दे रहा है। ये कौन कह रहा है? ये खुद कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वकुल रब्बि ज़िदनी इल्मन, ऐ मेरे महबूब मुझसे ज्यादा इल्म तलब कर। अगर आलिम की आप अगर अहमियत नहीं जानोगे और अगर आप आलिम की अहमियत नहीं जानोगे तो दीन इस्लाम को किसने फैलाया? आलिम दीन ने फैलाया। आज अगर इस्लाम आपके अंदर है, आपके अंदर अगर जरा सा भी ईमान बचा है, वो आलिम की वजह से। और देखिए कि आलिम का मर्तबा कितना है। एक हदीस शरीफ में आता है, मन साफा आलिमन फकान मसफनी, जिसने आलिम से मुसाफा किया गोया कि उसने मुझसे मुसाफा किया। ये किसने कहा? ये मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मन ज़ारा आलिमन फकान मज़रनी, जिसने आलिम को देखा गोया कि उसने मुझको देखा। ये किसकी फजीलत है? ये फजीलत इल्म की है। ये फजीलत सब आलिम दीन की है। मन साफा आलिमन फकान मिसफनी, बताओ कितनी बड़ी बात है। मन साफा आलिमन, जिसने आलिम से मुसाफा किया। मन साफा आलिमन, जिसने आलिम से मुसाफा किया गोया कि मुझने मुसाफा किया। ये कौन कह रहा है? हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब बताओ इस दुनिया में रहकर जो आदमी हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात करने का दर्जा पा रहा है, वो किसके सदक़े में पा रहा है? वो एक आलिम के सदक़े में पा रहा है। तो आलिम को बुरा भला कहने से पहले अपनी गिरेबान को जरा देखिए, अपने गिरेबान को जरा झांकिए कि इल्म एक ऐसी अहमियत चीज है कि इल्म को हासिल करना बहुत ही बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। और ये जो कहा वकुल रब्बि ज़िदनी इल्मन, ये कुरान मजीद से कहा गया। ये मैंने नहीं कहा, ये मेरे उस्ताद ने नहीं कहा, ये कोई पीएम या कोई आलिम ने नहीं कहा। ये वो कहा जो रब्बे कदीर है, ये वो कहा जिसने सारी दुनिया को बनाया। द कुरान इज द लास्ट बुक ऑफ अल्लाह, इट इज द होलिस्ट बुक ऑफ अल्लाह। कुरान अल्लाह की आखिरी किताब है और सब किताबों में से बेहतरीन किताब है। ये उस किताब से फरमाया गया, वकुल रब्बि ज़िदनी इल्मन, ऐ मेरे महबूब मुझसे ज्यादा इल्म कर, तलब कर। तो बताओ ये सारी फजीलत किसके सदक़े में आई? ये सारी फजीलत किसके तौफीक में मिली? तुझे एक आलिम दीन की वजह से मिला, एक हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफैल से तुझे ये आलिम दीन का तौफीक मिला। सुभान अल्लाह। बताओ आलिम दीन को देखना इज्जत से और आलिम दीन से मुसाफा करना कितनी बड़ी बात है। वकुल रब्बि ज़िदनी इल्मन, और एक जगह हदीस में इरशाद फरमाया, मन साफा आलिमन फकान मसफनी, मन ज़ारा आलिमन फकान मज़रनी, जिसने आलिम को देखा गोया कि उसने मुझको देखा। ये कौन कह रहा है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहा है कि जो जिसने आलिम को देखा उसने मुझको देखा। तालिबुल इल्म फर्ज़ियतुन अला कुल्ली मुस्लिम व मुस्लिमा, तालिब इल्म एक ऐसी चीज है। और एक जगह हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर चलते फिरते जन्नती देखना है आपको तो तालिब इल्म को देख लो। चलते फिरते जन्नती है। जब तालिब इल्म चलता है तो उनके सामने फरिश्ते अपने पर बिछा देते हैं। ये किनके सदक़े में है? ये इल्म दीन के सदक़े में है। तो बताओ आप लोग इल्म दीन की तौफीक और इल्म दीन की अहमियत आपको और किए। इल्म दीन क्या चीज है? आलिम इससे पता चलता है कि इल्म दीन एक बहुत बड़ी टॉपिक है, एक बहुत बड़ी इम्पोर्टेंट चीज है। इस इम्पोर्टेंट चीज को आप अगर अपने जिंदगी में सक्सेसफुल कर लेंगे तभी आप कामयाब पाएंगे। जब कब्र में फरिश्ते सवाल पूछेंगे, मन रब्बुका, तेरा रब कौन है, तो उस वक्त आपकी जुबान में अगर आपने इस दुनिया में रहकर कुछ नहीं किया तो उस वक्त सिवाय आपकी जुबान पे यही आएगा, हा हा ला रद्दी, हा हा ला रद्दी, सिवाय अफसोस के सिवा कुछ नहीं किया मैंने। लेकिन ये अफसोस उस वक्त तुम्हारा कोई काम नहीं आएगा, ये अफसोस तुम्हारा धरा का धरा रह जाएगा। तो जरा गौर कीजिए कि आलिम दीन एक ऐसी चीज है और इल्म एक ऐसी चीज है। इल्म से आदमी अपने अंदर के गुप्त और जिना को मतलब जितना भी चीज है वो दूर हो जाता है। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि अमल भी बहुत जरूरी है। अमल इल्म एक ऐसी चीज है कि अगर इल्म इसका किसी के अंदर घुस जाता है, इल्म अगर उसको अच्छी तरीके से पता हो जाता है तो उस जायज और नाजायज को डिफरेंट करने का उसको मारता आ जाता है। जायज कौन सी चीज है और नाजायज कौन सी चीज है, हलाल क्या है और हराम क्या है, उसके अंदर वो मौजूद हो जाता है। तो बताओ ये इल्म कितनी बड़ी बात है। इसीलिए कहता हूँ कि इल्म एक ऐसी चीज है कि इंसान को एक कचड़े से लेकर उठा कर उसको दर्जाए बुलंद इतना फरमा देता है, इस आलिम की वजह से। बेशक। तो मैं ये कहना
چاہتا ہوں آپ حضرات سے کہ اگر آپ کے اندر علم نہیں ہے، آپ اگر بچپن میں نہیں پڑھنے پائے، لیکن جو جانتا ہے آپ کے سامنے، جو جانتا ہے، جس کو جانکاری ہے، حالانکہ وہ جتنا بھی جیسا بھی ہو وہ بندہ، جب مکار ہو، سیاکار ہو، لیکن اس کے اندر اگر ذرا سے بھی علم ہے تو وہ علم، عالم دین ہمیشہ علم کی بات بتائے گا، وہ غیر موجودہ والی بات نہیں بتائے گا۔ اور ایک آپ کو مثال کے طور پر میں بتاؤں گا کہ ایک ہم جب پڑھتے تھے، ہمارے استاد کہا کرتے تھے، ایک فارسی میں ہے کہ یہ بتاؤ اس دیوار میں ایک لفظ لکھا ہوا ہے تم لوگ نماز پڑھو، اور دیوار بہت گندا ہے، تو بتاؤ تم دیوار کو فالو کرو گے یا ورڈ کو فالو کرو گے جو وہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ کس چیز کو فالو کریں گے آپ لوگ؟ بتاؤ، فالو کریں گے تو وہ جہاں پہ میری چیز کی کامیابی ہے، جیسے کہ نماز پڑھیں گے تو اچھی ہے، دیوار جائے وہ اپنا کام ہے، وہ اپنا شریر لے کے ہے، وہ اپنا جسم لے کر ہے، ویسا ہی ایک عالم دین ہوتا ہے۔ جیسا کوئی سا بھی عالم ہو، چاہے وہ جتنا بھی، اور اگر ذرا سا بھی یہاں پہ کوئی افواہ اڑ جاتا ہے کہ عالم دین نے ایسا کیا ویسا کیا، تم بھی تو کر سکتے تھے، تم بھی تو کرتے ہو، اس کا کیا؟ لیکن ذرا سی بھی بات ہو تو عالم دین کے انگلی اٹھانا ضروری ہے تم لوگوں پہ۔ لیکن عالم دین پر انگلی اٹھانے سے پہلے ذرا غور کرے کہ علم دین ایک ایسی چیز ہے، اگر اس کو اپنے حساب سے دیکھو گے، اگر نیکی کے حساب سے دیکھو گے تو اس کو تم کو نیکی، اس کے صدقے میں تم کو نیکی ملے گا، اب وہ چاہے جیسا بھی ہو، کیونکہ اس کے اندر قرآن مجید موجود ہے، اس کے اندر عالم دین کی روشنی ہے، اس کے اندر کون سا چیز حلال، کون سا چیز حرام، اس کے اندر وہ چیز فرق، اس کو ڈفرینٹ پتا ہے۔ تو سمجھیے، اس چیز کو سمجھنا بہت ضروری ہے، یہ امپورٹنٹ چیز ہے۔ اگر آپ لوگ اس کو فالو کریں گے تو آپ کی اس دنیا میں بھی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں، اور آخرت میں بھی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ یہ سب اور سب جو ہے عالم دین کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ سب جتنی بھی باتیں ہیں، یہ سب علم کی وجہ سے ملتا ہے۔ تو علم کو ذرا اہمیت دیجیے، عالم دین کو ذرا اہمیت دیجیے، عالم دین سے مسافہ کیجیے تو نیک طریقے سے مسافہ کیجیے۔ عالم دین کو دیکھتے ہیں تو ان کو نظر سے اگر نظر ملاتے ہیں تو ان کو نظرنے کا بھی الگ ایک، اگر اچھی طریقے سے دیکھیں گے تو ہو سکتا ہے کہ اس کے صدقے میں تمہیں کامیابی بھی مل سکتا ہے، اس کے صدقے میں تم کو جنت بھی مل سکتی ہے۔ عالم دین کو دنیا میں اگر تم نے ایک لوٹا پانی دیا تو اس لوٹے کے صدقے تم جنت میں بھی جا سکتے ہو، لیکن شرط یہ ہے کہ تمہارے اندر نیت صحیح ہونی چاہیے۔ شرط یہ ہے کہ تمہارے اندر نیت جیسی گندگی رکھو گے اپنے دماغ میں، اسی گندگی سے تم کو اپنی دنیا میں چھوڑ کے جانا پڑے گا۔ یہ تمہاری کوئی چیز کامیاب نہیں آئے گا۔ یہ سب چیز اگر کامیاب آنے والی ہے تو تمہارے نیک اعمال کامیاب آنے والی ہے۔